ख़वातीन हज़रात, कुछ अर्सा पहले 14 अगस्त के रोज मीनार पाकिस्तान पर एक खातून को हिरासा करने का अफसोसनाक वाक़या पेश आया था, जिस पर हुकूमत की हिदायत के मुताबिक फौरी तौर पर मुजरिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया और काफी लोगों को गिरफ्तार भी किया गया। लेकिन ये वाक़या जिस कदर अफसोसनाक था, उससे कहीं ज्यादा अफसोसनाक पाकिस्तान के मीडिया का रद्द अमल था। इस वाक़े को बुनियाद बनाकर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर टॉक शोज मुनक़िद किए गए और पाकिस्तानी माशरे को इस तरह पोर्ट्रे किया गया कि जैसे ये जिनसी दरिंदों से भरा हुआ माशरा है जहां पर औरत बिल्कुल गैर महफूज है। और फिर इस वाक़े के साथ मुल्क भर से ढूंढ ढूंढ कर खवातीन को हिरासा करने के वाक़यात रिपोर्ट किए जाते रहे, यानी बाकायदा एक कैंपेन लॉन्च कर दी गई। अब इस बात से तो कोई इनकार नहीं कर सकता कि ऐसे वाक़यात पाकिस्तान में होते हैं, हमारी खवातीन को तंग जरूर किया जाता है, लेकिन दुनिया का कौन सा ऐसा मुल्क है कि जिसमें इस तरह की चीजें नहीं होती हैं? लेकिन क्या उनका मीडिया उसे उछालना शुरू कर देता है? सोशल इशू पर बात करने की आड़ लेकर क्या अपने मुआशरे ही को बदनाम करना शुरू कर दिया जाता है? और सबसे बड़ा सवाल ये कि क्या पाकिस्तानी मुआशरे में तमाम मर्द ही ऐसे हैं और तमाम औरतें बेचारी अपनी इज्जत बचाती फिरती हैं? इन तमाम सवालात के जवाब आपको आज की वीडियो में मिलेंगे और आपको पाकिस्तानी मुआशरे का एक दूसरा रुख भी दिखाएंगे। आपको इस कौम के वो काबिल फख्र बेटे दिखाएंगे कि जो ना सिर्फ औरत का एहतराम करते हैं बल्कि दूसरे लोगों की भी भलाई चाहते हैं। लेकिन ख़वातीन हज़रात, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हमारे चैनल के सब्सक्राइबर जरूर बनिए, ताकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको रोजाना की बुनियाद पर मिलती रहें। दोस्तों, टिकटॉकर खातून आयशा के साथ 14 अगस्त के रोज मीनार पाकिस्तान पर जो अफसोसनाक हरकत हुई थी, उसे किसी तौर पर जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। ये जो बाज लोग सोशल मीडिया पर ये पॉइंट उठाते नजर आते हैं कि चूंकि वो खातून वहां पर नाच गाना कर रही थी तो लोगों ने उसके साथ छेड़छाड़ कर डाली, तो इसका जवाब ये है कि इस्लाम हरगिज इस बात की इजाजत नहीं देता कि अगर कोई फाहिशा खातून भी जा रही हो तो आपको ये लाइसेंस मिल गया कि आप उसे हरासा कर सकते हैं। कुरान पाक में तो अल्लाह ताला ने जिन आयत में खवातीन को पर्दा करने का हुक्म दिया है, उससे पहली आयत में मर्दों को अपनी निगाहें नीचे रखने का हुक्म भी दिया हुआ है। तो इस तरह के केसेस का खात्मा करने का सिर्फ एक ही तरीका है जो 1400 बरस पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान पाक के जरिए हम तक पहुंचाया था कि खवातीन अपने आप को ढांप कर रखें और मर्द अपने नफ्स पर काबू रखें, अपनी निगाहें नीची रखें। रहा इस सवाल का जवाब कि जिस तरह मीडिया पर पाकिस्तानी मुआशरे को पोर्ट्रे किया जा रहा है कि यहाँ पर खवातीन महफूज नहीं हैं और वावेला यूं मचाया जाता है कि जैसे यहाँ पर बसने वाला हर मर्द ही इसी तरह दरिंदा है, तो उसकी क्या वजह है? उसे काउंटर करने का क्या तरीका है? वजह उसकी तो ये है कि मीडिया को कोई ना कोई इशू चाहिए होता है। ये सब रेटिंग के मामले हैं। मीडिया की जहनियत अगर आपने समझनी हो तो आपको बता दें कि सहाफत पढ़ाते हुए इन लोगों को एक चीज पढ़ाई जाती है कि ये खबर नहीं है कि कुत्ते ने इंसान को काट लिया, हाँ जब इंसान कुत्ते को काटेगा तो अब जरूर खबर बनेगी। यानी ये लोग गैर मामूली वाकयात को हमेशा फ्रेम में लेते हैं। चुनाचे राह चलते अगर किसी खातून की कोई मर्द मदद करेगा तो वो चीज कभी भी हेडलाइंस की जीनत नहीं बनेगी, लेकिन अगर किसी राह चलती खातून को मर्द छेड़ेंगे तो जरूर उस पर शोरो गोगा शुरू कर दिया जाएगा। इस सारी सूरत हाल को देखते हुए हमने अपना ये फर्ज जाना कि आप तक पाकिस्तानी मुआशरे और खुसूसन पाकिस्तानी मर्द के बारे में ये जो जहरीला प्रोपेगेंडा पहुंचाया जा रहा है उसका तदारुक किया जाए। और इस वीडियो से बेहतर मिसाल क्या हो सकती है कि जब लाहौर में एक सड़क पर मोटरसाइकिल चलाती हुई एक खातून का टायर पंक्चर हो गया तो वहां से गुजरते हुए एक पुलिस वाला जो उस खातून को जानता तक नहीं, वो रुका, उसने उस खातून को मदद की ऑफर की, अपनी मोटरसाइकिल उस खातून के हवाले की और उससे कहा कि वो उसकी मोटरसाइकिल का पंक्चर लगवाकर वापस लाता है। तो ये वीडियो देखिए कि जिसमें एक खातून ही पाकिस्तानी मर्द के बारे में किन अल्फाज में इजहार तशक्कुर कर रही है। ऑल्सो द फेस ऑफ पाकिस्तान, मेरी बाइक पंक्चर हो गई है फिरोजपुर रोड पर और ये पुलिस वाला एक एहलकार मेरे पास आया है। ही डजंट नो मी और इन्होंने मुझे कहा कि मैं आपकी हेल्प कर सकता हूँ। पहले पूछा और फिर ही सेट के थोड़ा सा पीछे जाकर ना पंक्चर वाला है, ये इनकी बाइक है। ही सेट के यहाँ पर आप मेरी बाइक के पास खड़ी हो तो मैं आपकी बाइक का पंक्चर लगवा के आता हूँ। So we must appreciate these kind of police officers. दोस्तों, ये वीडियो चंद रोज पहले की है। आपने सोशल मीडिया पर तो ये वीडियो शायद देखी हो, लेकिन अपनी ईमानदारी से बताइए कि किसी बड़े पाकिस्तानी चैनल ने क्या ये वीडियो रिपोर्ट की है?
ہم یہاں پر یہ نہیں کہہ رہے کہ اس 14 اگست والے افسوسناک واقعے کو کیوں رپورٹ کیا جاتا ہے، برائی کی بھی نشاندہی کرنی چاہیے، لیکن جہاں پر کوئی اچھا کام ہو رہا ہو، جہاں پر کوئی تعریف کرنے کے قابل چیز موجود ہو تو اس کی تعریف بھی ہونی چاہیے۔ اس واقعے کو بنیاد بنا کر یہ کہہ دینا کہ پاکستانی معاشرے میں تمام خواتین ہی غیر محفوظ ہیں، سراسر زیادتی ہے، اور ایسا کہنے والے یا تو کم علم ہیں اور یا پھر کسی پروپیگنڈے کا حصہ ہیں۔ پاکستانی معاشرے کی اگر مثال سمجھنی بھی ہے تو آپ کینیڈین ولاگر روزی گیبریل کو دیکھ لیجئے، جو اکیلی عورت تھی، پورا پاکستان بائک پر اس نے اکیلے گھوما ہے، لوگوں نے فری بائک ٹھیک کر کے دی، جہاں گئی کھانے کے پیسے تک نہیں لیے گئے، لوگوں نے اپنے گھر میں اسے فری رہائش دی۔ 400 لوگ تو کیا، لاکھوں میں سے کسی ایک نے بھی اسے بری آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا، کیونکہ اس نے بے حیا لوگوں کو اپنا فین نہیں بنایا تھا۔ اور پاکستانی معاشرے کی اس خوبصورتی کو دیکھ کر وہ اس قدر متاثر ہوئی کہ اس نے اسلام قبول کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ تو میڈیا سے تو یہی درخواست کریں گے کہ خدا را پاکستانی معاشرے اور پاکستانی مردوں کو اس طرح رسوا نہ کریں۔ کچھ لوگ اگر مجرم ہیں تو ان کو ضرور اس بات کی سزا ملنی چاہیے، لیکن پورے معاشرے ہی کو مجرم قرار دینا کہاں کا انصاف ہے۔ خواتین و حضرات، اگر مستقبل میں بھی اس طرح کے واقعات کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنا ہے تو جہاں فوری سزا دینا انتہائی ضروری ہے، تو وہیں یہ جان لیجئے کہ اسلام پر پورے کا پورا عمل کیے بغیر آپ اس طرح کی چیزوں سے چھٹکارا حاصل نہیں کر سکتے۔ ہر مذہب کا ایک ایسنس ہوتا ہے، اور اسلام کا ایسنس یعنی اس کا بنیادی جزو حیا ہے، اور اس کی مرد یا عورت کے لیے تخصیص نہیں کی گئی ہے، بلکہ دونوں پر یہ لازم قرار دیا گیا ہے۔ تبھی تو قرآن پاک میں جہاں اللہ تعالیٰ نے خواتین کو یہ حکم دیا کہ اپنے آپ کو ڈھانپ کر رکھو، اپنی زینت کی نمائش نہ کرتی پھرو، تو وہیں اللہ رب العزت نے مومن مردوں کو بھی یہ حکم دیا کہ اپنی نگاہیں نیچی رکھو تاکہ تم پاک باز رہو۔ اگر نگاہیں پاک رہیں گی، نگاہیں نیچی رکھنے کا عمل آتا ہوگا، تو پھر چاہے کوئی مد مقابل خاتون نامناسب لباس میں بھی موجود ہو تو اللہ سے خوف کھانے والے کسی بھی سچے مسلمان کو یہ جرت ہی نہیں ہوگی کہ وہ اس کو ہراساں کرے، کیونکہ اگر کسی کے دل میں یہ خیال جگہ پالے کہ اسے ایک نہ ایک روز اللہ کے سامنے پیش ہو کر اپنے اعمال کا حساب دینا ہے، تو وہ ہر لمحہ اپنے آپ کا احتساب کرتا رہتا ہے۔ ہر عمل کرنے سے پہلے یہ ضرور جانچتا ہے کہ کیا کل کلاں کو وہ اللہ کے کسی عذاب میں گرفتار تو نہیں ہو جائے گا، اور پھر اسی خیال کو مد نظر رکھتے ہوئے مرد ہو یا عورت اپنے آپ پر اللہ تعالیٰ کی جانب سے نافذ کیا گیا حیا کا کوڈ لاگو کرتے ہیں، اور جہاں پر حیا ہوگی، خوف خدا موجود ہوگا، تو وہاں پر پھر ایسے واقعات ہونا ناممکن ہے۔ بس یہی ایک نقطہ سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اپنے آج کے اس ویڈیو سیشن میں ہم نے یہی ایک کوشش بھی کی۔ اگر آپ کو ہماری یہ کوشش پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کر کے فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیوز فیوچر میں حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہمارے سبسکرائبرز بن جائیے۔ جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔